I can still remember all the lessons he taught me. Growing up, learning how to be like my old man. नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम और हैप्पी फादर्स डे। और आज इस ख़ास प्रोग्राम में हम डॉक्टर आसिम मकसूद और उनकी फैमिली के साथ ये फादर्स डे मना रहे हैं। और डॉक्टर सैयद आसिम मकसूद, उनकी मिसेस डॉक्टर तुरे शहवार और आप सैयद मोहम्मद आसिम और मोहम्मद अली सैयद मोहम्मद अली। डॉक्टर सैयद आसिम मकसूद की ज़बानी हम सुनते हैं कि ये कितने अच्छे फादर हैं और इनके बच्चे जो हैं इनके बारे में क्या कहते हैं और एक अच्छे फादर की खुसूसियात क्या होती हैं, इन चीज़ों पे आज हम बात करेंगे। तो डॉक्टर साहब आपको और सबको अस्सलाम वालेकुम। थैंक यू वेरी मच फॉर हैविंग अस इन द शो। मैं समझता हूँ कि एक अच्छे बाप की जो सबसे अच्छी क्वालिटी हो सकती है वो अपने बच्चों का बेहतरीन दोस्त होना है। जी, आप जब तक अच्छे फादर नहीं हो सकते जब तक आप अपने बच्चों के बेहतरीन दोस्त ना हो। जी, और आपके बच्चे आपके साथ इतने कंफर्टेबल हों कि वो अपना किसी भी किस्म का कोई भी इशू आपके साथ खुल के डिस्कस कर सकते हैं। जी, ये मैं समझता हूँ कि सबसे डिफरेंट और सबसे ज़रूरी क्वालिटी है। वरना बाकी तो सारी जो जिम्मेदारियाँ हैं, जो क्वालिटीज़ हैं, वो तो हर शख्स पूरी करने की कोशिश करता है, लेकिन रोज़गार कमाने के लिए बाज़ औक़ात वालिद स्पेशली इस कदर बिज़ी हो जाते हैं कि वो बच्चों को वक्त नहीं दे पाते। जी, तो मैं ये समझता हूँ कि बच्चों को वक्त देना इज़ वेरी इम्पोर्टेंट। बच्चों के साथ अच्छी मेमोरीज़ डेवलप करना ये बहुत ज़रूरी है। जी, और सबसे बढ़कर ये कि आप उनके बेहतरीन दोस्त। सही बात है, अच्छी बात है। डॉक्टर साहब आप क्या समझती हैं कि इनको एज अ फादर आप कैसे देखती हैं, किस नज़र से देखती हैं? डॉक्टर आसिम बहुत अच्छे लविंग केयरिंग पर्सन तो हैं ही, लेकिन मैंने वाकई ये देखा है कि इन्होंने अपने बच्चों को फ्रेंड्स की तरह रखा है। ठीक है। और मोस्टली मेरा ख्याल है मोस्टली मैं बैड कॉप रही हूँ। डिसिप्लिन करने का जो एक था ना, वो रोल मैंने निभाया। वो भी चाहिए होता है, वो भी था इनका। जी, जी, लेकिन शायद वो कभी आया नहीं टाइम कि इनको डिसिप्लिन करना पड़े, क्योंकि मैं ही उस रोल में रही और ये ज़्यादा फ्रेंडली रहे बचपन में भी, क्योंकि कभी अवे भी होते थे। तो फिर ये जब आना होता था इनका तो फिर बच्चों के साथ लाड करना, और बच्चे भी मोस्टली इनसे ये एक्सपेक्ट करते थे कि बाबा को अगर कोई चीज़ कह दी ना तो फिर वो मना नहीं होगी। अच्छा, ही इज द लास्ट वो है ना कि बाबा ओके कर दें तो देन ओके। तो आसिम ने बहुत माशाल्लाह कहते ना वो हर चीज़ सहूलत प्रोवाइड करना, वो तो इन्होंने अपना फ़र्ज निभाया ही है। वो तो हर फादर का एक फ़र्ज होता है। अल्लाह ताला ने ज़ाहिर है उनके कानों पे जिम्मेदारी डाली है कि बेगम और बच्चों का ख्याल रखें, प्रोवाइड करें हर चीज़। वो तो माशाल्लाह इन्होंने निभाया ही है रोल, लेकिन बच्चों की तालीम और तरबियत में इन्होंने माशाल्लाह बहुत जोर दिया। कहते हैं कि एक बाप भी अपने बच्चों के लिए एक पैगंबर का दर्जा रखता है। जी, जी। और एक एज ए रोल मॉडल ना, घर में एक रोल मॉडल होता है कि बच्चे जो देख रहे होते हैं ना कि डैड जैसे कर रहे हैं हमें भी वैसे ही करना है। डैड को अच्छी आदतें हैं तो जाहिर है बच्चे वही अच्छी आदतें अपनाते हैं अपने अंदर। तो मतलब आसिम नहीं, मैं कहूँगी कि हर फादर को एक अच्छा रोल मॉडल होना चाहिए घर में कि वो अपनी बीवी को कैसे ट्रीट करें, वो अपनी मॉम को कैसे ट्रीट करें। आसिम ने अपनी मम्मा को हमेशा बहुत अच्छा ट्रीट किया है। बच्चों ने अब यही देखा है ना कि हमारे डैड ने अपनी मॉम को कैसे ट्रीट किया, तो उन्होंने उनसे लर्न किया है कि हमने भी अपनी मॉम को इसी तरह ट्रीट करना। तो एक घर में बच्चों को एक अच्छा रोल मॉडल मिलेगा तो वो एक अच्छे इंसान बनेंगे। और आई थिंक बच्चियों के लिए शायद मॉम्स होती हैं रोल मॉडल के, वो देखती हैं कि मामा किस तरह काम कर रही है, मामा किस तरह कुक कर रही है, किस तरह ड्रेस कर रही है। लेकिन आई थिंक बच्चों के लिए, लड़कों के लिए खास तौर पे डैड्स जो होते हैं वो रोल मॉडल होते हैं। ठीक है। अच्छा, जैसे यहाँ पे हम अपने वतन से बाहर हैं, दूर हैं,
اس کو بھی, اس وطن کو بھی ہم نے اپنایا ہے رہنے کے لیے, اور تعلیم و تربیت بچوں کی بھی یہاں کر رہے ہیں. تو بیک ہوم پاکستان میں تو یہ ہوتا تھا کہ ہمارے ساتھ اور بزرگ بھی, رشتہ دار جیسے خالہ, چچا, ماموں, یہ لوگ بھی تھے, تو وہ بھی تربیت میں اپنا ایک رول ان کا بھی ہوتا تھا. تو یہاں ان چیزوں کو, ان سب رشتوں کو ہم مس کرتے ہیں. بالکل, بہت زیادہ. تو پیرنٹس ہی رہتے ہیں جو بچوں کو ہر اینگل سے دیکھ سکتے ہیں. وہی نا, تو بچوں کے سامنے دو کون سے بڑے لوگ رہ رہے ہیں یہاں پہ, یہ دیکھیں نا کہ وہ اگر اب بہت بھی آپ جاتے ہیں تو سال میں ایک وزٹ کرتے ہیں پاکستان, دادا دادی سے ملاتے ہیں, نانا نانی سے ملاتے ہیں, لیکن موسٹلی بچے کنہیں واچ کریں, مام کو اور ڈیڈ کو. تو اگر مام اینڈ ڈیڈ اچھا ایز اے رول ماڈل ہوں گے تو بچے ویسے ہی بنیں گے. تو جیسے دنیاوی تعلیم کے ساتھ ساتھ دینی تعلیم, اس سلسلے میں جو ہے وہ اس کیا کوئی اسکیجول ویسا رکھتے ہیں؟ دینی تعلیم کا بھی میں سمجھتا ہوں کہ بیڑا ماں باپ دونوں کے سر ہے. جی. چونکہ بچے زیادہ تر وقت ماں کے ساتھ گزارتے ہیں, ٹھیک ہے, تو یہ ذمہ داری شہوار نے بہت احسن طریقے سے ادا کی ہے, اور ان کی عمر کے حساب سے جتنا دین ان کو معلوم ہونا چاہیے اتنا ان کو کما حق کو ماشاء اللہ ان کو ان کے علم ہے, اور بڑی باقاعدگی سے نماز پڑھتے ہیں, اور کبھی کہنا نہیں پڑتا کہ نماز اگر مس بھی ہو جاتی ہے بعد میں اس کی گنتی پوری کرتے ہیں, قضا کر لیتے ہیں, یا اور کبھی میں گھر پہ ہوتا ہوں تو ہم باجماعت نماز بھی کرتے ہیں. اچھا, تو یہ سلسلہ ہم نے گھر میں جاری اپنے رکھا ہوا ہے. اچھی بات ہے. اور بیٹا آپ کیا تعلیمی میدان میں کیا کر رہے ہیں بچے, آپ کچھ بتائیں گے؟ میں اسٹون برگ یونیورسٹی میں سائیکالوجی میجر کر رہا ہوں, میرا تیسرا سال شروع ہوگا اگست میں. تو میرے بابا نے مجھے میڈیسن کے بارے میں نا کافی چیزیں بتائیں بچپن سے. بچپن سے 4-5 سال سے نا مجھے پتا تھا کہ میرے بابا ڈاکٹر بننے جا رہے ہیں, تو اس کے بارے میں بات چیت ہوتی رہتی ہلکی پھلکی. لیکن جب میں 10-12 سال کا ہوا, میں ٹین ایج ایئرز میں آیا, پھر یہ آئیڈیا میرے میں سولیڈیفائی ہو گیا کہ مجھے بھی ڈاکٹر بننا ہے. ٹھیک ہے, بیکاز مجھے یہ پتا تھا کہ انہوں نے کتنا ہارڈ ورک کیا ہماری تعلیم کے لیے, تاکہ ہمیں اچھی تعلیم ملے, ہماری اچھی تربیت ہو, اور انہوں نے ہی میرے لیے پیشن ڈیولپ کیا کہ میں بھی ڈاکٹر بنوں. تو انشاءاللہ. آپ کو کیسا لگا پھر؟ مجھے ایسا محسوس ہوتا ہے کہ یہی میری زندگی کا کام ہے, میری ڈائریکشن انہوں نے متعین کر دی, آپ کو ایک ڈائریکشن دے دی کہ کدھر جانا ہے. اور میں بہت خوش ہوں کہ انہوں نے مجھے گائیڈنگ ہینڈ دیا, کیونکہ ان کے بغیر میں پتہ نہیں کیا کرتا, میں کون سی فیلڈ کے لیے جا رہا ہوتا, لیکن انہوں نے میرے جو فیلڈ ڈائریکٹ کیا میرے لیے, وہ اس سے بہتر کچھ ہو نہیں سکتا تھا. بہت اچھی ہے. اور آپ کیا کر رہے ہیں؟ میں انشاءاللہ اسٹارٹنگ اگست میڈیکل اسکول کی کلاسز اسٹارٹ کر رہا ہوں ناکام میں. اچھا. سو I'm busy with that. ابھی پچھلے اس پورے سال میں نے ایکچولی بابا کے ساتھ ہی کام کیا سٹی ایم ڈی کلینک پہ. اچھا. تو جب یہ پینڈیمک چل رہا تھا تو ہم دونوں فرنٹ لائنس پہ کام کر رہے تھے, اینڈ دیٹ واز اے ویری انسپائرنگ ایکسپیرینس. میں نے فار دا فرسٹ ٹائم دیکھا کہ میرے فادر جو ہیں ورک پلیس پہ کس طرح ایکٹ کرتے ہیں. جی. تھوڑا سا it was a bit funny calling my own dad Dr. Maqsood the whole day. I know. لیکن بہت مزہ آیا, بہت سیکھنے کو ملا, اینڈ بس just seeing my dad in action بہت انسپائرنگ تھا, بیکاز بابا ہمیشہ سے اسٹوریاں تو سناتے ہی تھے کیا اپنی میڈیسن کی, کیا انہوں نے آج پیشنٹس کو دیکھا کیا نہیں دیکھا, لیکن ان کے ساتھ بالکل کام کرنا, ان کی ہیلپ کرنا, this is a whole new experience and I'm grateful for it. اچھی بات ہے. تو ناظرین آپ کو بتاؤں کہ ڈاکٹر عاصم مقصود جو ہیں بہت اچھا گاتے بھی ہیں, لیکن آج انہوں نے معذرت ظاہر کی ہے. تو لیکن یہ کہ جیسے آپ کو شوق ہے اس طرح آپ وہ شوق بھی ہے, بچوں میں بھی آیا ہے. سنی ماشاءاللہ بہت اچھا گانا بھی گاتے ہیں, گانا بھی بجاتے ہیں, سنائیں گے آپ کو. اچھی بات ہے, آپ سے سنیں گے. اور میں نے دیکھا کہ بعض جگہوں پہ کہیں گانے کو کوئی اچھا بھی کہتے ہیں, اوپن مائنڈیڈ لیتے ہیں, کہاں کچھ لوگ مختلف سوچیں ہوتی ہیں. لیکن یہ میں آپ سے پوچھوں گا کہ جیسے زندگی کی کوئی بھی ہابیز ہوتی ہیں جیسے, تو اسی طرح یہ بھی ایک چیز ہے کہ جی یہ بالکل ایک ہابی ہے, ایز لانگ ایز آپ کی تعلیم میں اس کی وجہ سے کوئی فرق نہ آتا ہو, جی, اور آپ کی اگر کوئی نمازیں ضائع نہیں ہوتی اس کی وجہ سے, تو میں نہیں سمجھتا اس میں کوئی حرج ہے. ٹھیک ہے, اچھی بات ہے.
कुछ सुने फिर आपसे. जी इन्होंने ही मुझे सिखाया गिटार प्ले करना. हाँ. तो और ये बहुत यूज़फुल चीज़ थी मेरे ना कॉलेज के पहले से साथ में, क्योंकि जब मैं बहुत स्ट्रेस आउट हुआ होता था, हाँ. यही मेरा स्ट्रेस रिलीफ था कि एग्जाम आ रहा, थोड़ा सा इसके थ्रू मैं रिलैक्स हो ठीक है, जाऊँ. ठीक है. तो मैं आपके लिए गाना डेडिकेट. हाँ ज़रूर. Got a lot to learn from my old man. Very nice. Beautiful, beautiful. बहुत अच्छे, बहुत अच्छा मैसेज भी आपने दिया इसमें. वाह बहुत अच्छा.